नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना ईसा लमयमूत व इन्नहु राजिउन इलैकुम क़ब्ला यौमिल क़ियामा औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम और मोहतरम हज़रात उलमाए किराम, असातिज़ा इज़ाम, बुज़ुर्गान दीन, अकाबिरीन उम्मत, हज़रत मौलाना ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब दामत बरकातुहुल आलिया, हज़रत मौलाना अज़ीज़ुर रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया, हज़रत मौलाना अमीरुल आज़म दामत बरकातुहुल आलिया, जनाब मोहतरम सईद अहमद अंसारी साहब, जनाब मोहतरम इब्राहीम साहब, हज़रत मौलाना समीउल्लाह साहब, मैं किस किस का नाम लूँ और किसका छोड़ूँ, मैं इन तमाम अकाबिरीन की अज़मतों को सलाम करता हूँ। मेरे सामने तशरीफ़ फरमा मेरे मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम और मोहतरम अज़ीज़ और बाज़मीर मुहाजिराबाद और मज़ाफ़ात के वासियों, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत यूनिट मुहाजिराबाद के ज़ेर एहतमाम ये प्रोग्राम अपने मकसूद की तरफ रवां दवा है। मुझसे कबल यकीनन आप दोस्तों ने कुरान मजीद की तिलावत भी समाअत फरमाई, हज़रत मौलाना का बयान भी सुना, मौलाना कासिम गुज्जर साहब की नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने दिलों को जला बख्शा। मुझे हुक्म हुआ मैं रसूल सआदत के लिए बिल्कुल इख्तिसार के साथ दो चार बातें अर्ज़ करके आपसे इजाज़त चाहता हूँ। आज आपके इस मकामी हाल के अंदर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत यूनिट मुहाजिराबाद की पूरी क़ियादत मौजूद है। मैं सबसे पहले अपने इस यूनिट की तमाम पार्टी और क़ियादत को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन दोस्तों ने मुझे इंतहाई खुशी है। हमेशा ये दोस्त मस्जिद के अंदर कॉन्फ्रेंस किया करते थे, शुक्र है कि मस्जिद से बाहर आ गए। आज शादी हाल के अंदर है, कल इंशाअल्लाह हम बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस रोड के ऊपर करेंगे इंशाअल्लाह। बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हम बाहर रोड में या किसी पार्क में इंशाअल्लाह करेंगे। मैं समझता हूँ कि ये कॉन्फ्रेंसें और ये काम और इस काम के अंदर तवज्जो, लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पैगाम पहुंचाने की कोशिश हमारे इस यूनिट ने की है, जिसकी सरपरस्ती हमारे इस मुहाजिराबाद की तमाम दीनी क़ियादत कर रही है, अकाबिरीन कर रहे हैं, बुजुर्गान दीन कर रहे हैं, उलमाए किराम कर रहे हैं। वहाँ उसके साथ साथ उसके मुहिब, मुखलिस, उनके खुदाम जनाब हाजी सईद साहब का भी एक अहम किरदार है। मैं इन सब दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ, हिम्मत दिलाता हूँ, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरा अल्लाह इन दोस्तों को हमेशा ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मैदान में रखे, सरगर्म रखे और मुसलमानों के ईमान की बका और सालमियत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा मेरा अल्लाह इनको कबूल करे। आमीन। मैंने आप दोस्तों के सामने रहमत कायनात, मक़सूद कायनात, सरदार अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान पड़ा है। मुख्तसर वक्त में 10 मिनट में उसके ऊपर गुफ्तगू करके आपसे इजाज़त चाहता हूँ। जिस तरह मुसलमान होने के लिए अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की रबूबियत का इकरार करना जरूरी है, जिस तरह मुसलमान होने के लिए अल्लाह की रबूबियत का इकरार करना जरूरी है। ऊंची बात से बोलिए, जरूरी है। जिस तरह मुसलमान होने के लिए
1,24,000 انبیاء پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جس طرح مسلمان ہونے کے لیے تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے، جس طرح مسلمان ہونے کے لیے قرآن مجید کو آسمانی آخری کتاب ماننا ضروری ہے، جس طرح مسلمان ہونے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری اور خاتم النبیین ماننا ضروری ہے۔ اگر میں یہ جملہ نہ کہوں تو میری گفتگو آگے نہیں بڑھتی۔ جس طرح پکا سچا پیڈا مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور کے روزے میں زندہ ماننا ضروری ہے۔ بالکل اسی طرح مسلمان ہونے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا اقرار کرنا بھی ضروری ہے۔ اب توجہ کیجئے، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان پڑھا ہے، میرے حضور نے فرمایا اِنَّ عیسیٰ لم یمت۔ میں نے یہ گفتگو کیوں شروع کی؟ آج آپ کے ملک پاکستان کی سرزمین پر بہت سارے فتنے ایسے موجود ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا انکار کرتے ہیں۔ وہ قادیانیت کا فتنہ ہو، وہ غامدیت کا فتنہ ہو، وہ محمد علی جہلوی کا فتنہ ہو، اس طرح اور بہت سارے فتنے ہیں، اور بہت سارے افراد جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا تعلیم یافتہ گریجویٹ کہتے ہیں، حتیٰ کہ بہت سارے دیندار داڑھی والے اپنے آپ کو مولوی کہلانے والے بھی، وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا انکار کر رہے ہیں۔ ان سارے ماحول کو سامنے رکھ کر میں نے آج کی یہ گفتگو شروع کی ہے۔ میرے حضور نے فرمایا اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے۔ کس نے فرمایا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے اور آپ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے۔ دوسری روایت کے اندر میرے حضور نے فرمایا وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، عیسیٰ بیٹا مریم کا زندہ ہے۔ عیسیٰ بیٹا مریم کا زندہ ہے۔ اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے، بلکہ وہ کیا ہے؟ زندہ ہے۔ میرا نظریہ اور عقیدہ یہ ہے کہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے تو طلوع ہو سکتا ہے، لیکن جو بات میرے نبی نے فرما دی وہ سچ ہے، حق ہے، اور سچ ہو کر رہے گی انشاءاللہ۔ سچ ہو کر حضور نے کیا فرمایا؟ اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے، بلکہ وہ کیا ہیں؟ زندہ ہے۔ اگر کوئی شخص یہاں کھڑے ہو کر یہ کہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں، گویا کہ اس شخص نے میرے نبی کے اس فرمان کا انکار کر دیا ہے، میرے نبی کی حدیث کا انکار کر دیا ہے۔ جو شخص میرے نبی کی حدیث کا انکار کرے، میرے نبی کے فرمان کا انکار کرے، وہ مسلمان نہیں بلکہ کیا ہوتا ہے؟ کافر حضور نے کیا فرمایا؟ اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے، بلکہ وہ کیا ہیں؟ زندہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت بھی نہیں ہوئے، فوت بھی نہیں ہوئے، آئے بھی زندہ تو ہے آسمانوں میں۔ توجہ۔ نمبر 2، قرآن مجید کے اندر بڑی وضاحت موجود ہے، میں اس وضاحت کی طرف نہیں جا رہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بہت سارے معجزات سے نوازا تھا۔ جب وہ معجزات ظاہر ہوئے، اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس کا نام تھا ہیرودیش بادشاہ کو ان کے اداروں نے، ان کی ایجنسیوں نے جا کر کہا بادشاہ سلامت، اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس طرح کے معجزات ظاہر کرتے رہے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ پوری دنیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بادشاہ مانے گی۔ کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردے کو زندہ کر رہے ہیں، کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوڑی والے مریض کے اوپر دم کر کے اس کو ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام برس والے مریض کے اوپر پھونک مار کے اس کو ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی سے بنے ہوئے پرندے پر دم کر کے
اس کو پرندہ صحیح شکل میں بنا کر اڑا رہے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر اس طرح کے موج ظاہر کرتے رہے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ پوری دنیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بادشاہ مانے گی، تمہاری طرف کوئی مڑ کے بھی نہیں دیکھے گا، تمہارے پاس تو شاید ہے کچھ نہیں، تمہیں تو بولنا سیدھے سے آتا بھی نہیں ہے، تمہیں تو اٹھنا بھی نہیں آتا، صحیح طریقے سے چلنا نہیں آتا، تم تو صحیح طریقے سے بیٹھ نہیں سکتے، تمہارے ہاں ادب نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ ادھر دیکھو کہ معجزات ظاہر ہو رہے ہیں، پوری دنیا کی توجہ ادھر ہو رہی ہے، پوری دنیا ادھر دیکھ رہی ہے، پوری دنیا ادھر دوڑی جا رہی ہے۔ اگر تھوڑا سا وقت اور گزر گیا، پوری دنیا پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بادشاہ مان لے گی۔ آج وقت اس کا حل نکال لیجئے۔ ہیرودیڈ بادشاہ نے اپنی فوج کو کہا جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کر کے میرے پاس لایا جائے۔ ہیرودیڈ بادشاہ کی فوج چلی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کرنے کے لیے۔ جس مکان کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام موجود ہے، ہیرودیڈ بادشاہ کی فوج نے جا کر اس مکان کو اپنے گھیرے میں لیا ہے۔ ابھی ترتیب بنا رہے ہیں، ابھی منصوبہ بندی کر رہے ہیں کس طرح دروازہ توڑ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کیا جائے۔ فوج باہر کھڑی ہے، ابھی منصوبے بنا رہی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مکان کے اندر موجود ہے۔ مکان کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جو ان کے حوالی تھے، ان کے امتی تھے، ان کے خدام تھے، ان کا کلمہ پڑھنے والے تھے، اس ماحول کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ان حوالیوں کو، اپنے ان امتیوں کو اس موقع پر جو فرمایا وہ بنوان آج بھی ساری عبارت انجیل کے اندر موجود ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس وقت جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا، آج وہ عبارت آج بھی انجیل کے اندر موجود ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، آئے ہوئے لوگوں مجھے جا لینے دو، تاکہ تمہارے اندر ایک نبی مبعوث ہوگا جس کا بولنا خدا کا بولنا ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان جس کا بولنا خدا کا بولنا ہوگا۔ اگر علماء کرام حضرت مولانا غلام مصطفیٰ صاحب مجھے تھوڑی سی اجازت دے دے تو یہ جو آخری جملہ میں نے کہا ہے آیا تو انجیل کے اندر ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہے وہ نبی آئے گا جس کا بولنا خدا کا بولنا ہوگا۔ یہ جملہ لے کر میں چلتا چلتا قرآن مجید کے پاس پہنچا، میں نے قرآن مجید کو کھول کر دیکھا، پھر قرآن مجید بول رہا تھا، انجیل کے اندر آیا تھا کہ وہ آئے گا جس کا بولنا خدا کا بولنا ہوگا۔ قرآن مجید نے کہا وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ انجیل نے تو کہا تھا وہ آئے گا جس کا بولنا خدا کا بولنا ہوگا۔ قرآن نے کہا وہ تو آ گئے ہیں جو خود نہیں بولتے جب تک ان کو خدا بلوائے نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ آئے ہوئے لوگوں مجھے اونچی آواز، آئے ہوئے لوگوں مجھے جا لینے دو، آئے ہوئے لوگوں مجھے جا لینے دو۔ تو کدھر جا لینے دو؟ باتیں دو ہوئی، کتنی؟ دو۔ میں صرف سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں، کتنی باتیں؟ دو باتیں۔ ایک بات میں نے حضور کے فرمان سے، ایک بات میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فرمان سے۔ حضور نے فرمایا اِنَّ عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے تو کہاں پہ ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آئے ہوئے لوگوں مجھے جا لینے دو، جا لینے دو۔ تو کدھر جا لینے دو؟ میں تفصیل میں بھی نہیں جا رہا، میرا اور آپ کا نظریہ یہ ہے، ذخیرہ احادیث کے اندر موجود ہے، ذخیرہ احادیث کے اندر امام بخاری نے باب باندھا ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ احادیث لے کر آئے ہیں، میں تفصیل میں بھی نہیں جا رہا۔ میرا اور آپ کا نظریہ اور عقیدہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے اسی جسم اور اسی روح کے ساتھ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے اسی جسم اور اسی روح کے ساتھ اللہ کے حکم سے فرشتوں کے ذریعے آسمانوں پر تشریف لے گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اونچی بات سے عیسیٰ لم یمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے تو کہاں پہ ہیں؟ اونچی بات سے آئے ہوئے لوگوں مجھے جا لینے دو۔ کدھر؟ آسمانوں پہ۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہاں پہ ہیں؟ آسمانوں پہ۔ وہ فوت جو کہتے ہیں فوت ہو گئے ہیں وہ بکواس کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں۔
چکر دیتے ہیں، لوگوں کے ایمان کو خراب کرتے ہیں، میرے نبی کے فرمان کا انکار کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہے، کہاں پہ ہیں؟ آسمان پہ، زندہ سلامت کہاں پہ؟ آسمان پہ۔ توجہ کیجئے، میرے حضور نے فرمایا ان عیسیٰ لم یمت وَإِنَّهُ رَاجِعٌ إِلَيْكُمْ قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت واپس آئیں گے، بے شک بے شک اور حضور نے فرمایا قرب قیامت واپس آئیں گے، کہاں سے؟ آسمان پہ، سعودیہ سے، مکہ مکرمہ سے، مدینہ طیبہ سے، مصر سے، آسمان پہ، شام سے، آسمان پہ، کینیڈا سے، آسمان پہ، ایران سے، آسمان پہ، امریکہ سے، آسمان پہ، کہاں سے؟ کہاں سے آئیں گے؟ آسمان، اس وقت کہاں پہ ہیں؟ آسمان، موت نہیں ہے، زندہ سلامت کہاں پہ؟ آسمان، آسمانوں پر۔ آسمان۔ میرے حضور نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت فرشتوں کے ذریعے دمشق کی جامع مسجد کے شرقی مینارے کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسجد سے نیچے، مینار سے نیچے مسجد میں پہنچیں گے، میرے پیغمبر نے فرمایا اس وقت نماز کا وقت ہو چکا ہوگا، صفیں بن چکی ہوگی نماز پڑھانے کے لیے۔ حضرت امام مہدی علیہ رضوان مصلی پہ تشریف لا چکے ہوں گے، اقامت کہیں جا رہی ہوگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسجد میں پہنچیں گے، حضرت امام مہدی کو پتہ چلے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لا چکے ہیں، حضرت امام مہدی مصلی چھوڑ دیں گے تاکہ اب نماز کون پڑھائے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ آپ کس مسجد نماز پڑھتے ہیں؟ جامع مسجد قباء میں نماز پڑھنے والے سے میں پوچھتا ہوں آپ کتنے عرصے سے اپنی مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں؟ 15 سال، 20 سال سے، 11 سال سے آپ نے کبھی اپنی قباء مسجد کے اندر ایسا ہوتے ہوا دیکھا ہے کہ امام صاحب مصلی پہ کھڑے ہیں، صفیں بن چکی ہیں، اقامت کے آخری جملے کہے جا رہے ہیں، ایک مولوی صاحب مسجد کے اندر پیچھے دروازے سے داخل ہوا ہو اور آپ کے امام نے مصلی چھوڑ دیا ہو، کیا وہ مولوی صاحب آ گیا ہے وہ آ کر نماز پڑھائے؟ نہیں، ایسے ہوا؟ نہیں، 12 سال میں، نہیں، 15 سال میں نہیں ہوا۔ میرے حضور نے فرمایا، توجہ، میرے حضور نے فرمایا حضرت امام مہدی مصلی پہ ہوں گے، صفیں بن چکی ہوں گی، اقامت کہیں جا رہی ہوگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہنچیں گے، حضرت امام مہدی کو پتہ چلے گا، مصلی چھوڑ دیں گے تاکہ آپ نماز کون پڑھائے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں۔ سبحان اللہ، کیا ہیں؟ اللہ کے نبی ہیں، نبی ہیں اور صاحب کتاب نبی ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی اور صاحب کتاب نبی۔ حضرت امام مہدی غیر نبی ہیں، ایک اللہ کے نبی تشریف لا چکے ہیں، اب ان کا حق ہے کہ وہ آ کر نماز پڑھیں۔ حضرت امام مہدی مصلی چھوڑ دیں گے، حضرت امام عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھیں گے، بڑھتے بڑھتے مصلی کے قریب آ کر حضرت امام مہدی کو یہاں سے پکڑ کر مصلی پہ کھڑا کرتے ہوئے فرمائیں گے، میرے حضور نے فرمایا، سبحان اللہ، سبحان میرے اللہ، آقا نے فرمایا، سبحان اللہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کو پکڑ کر مصلی پہ کھڑا کرتے ہوئے فرمائیں گے، آج امام مہدی آج نماز آپ پڑھیں گے، سبحان اللہ، آج نماز آپ پڑھیں گے، اونچی بات سے، آپ پڑھیں گے، آج نماز آپ پڑھیں گے۔ اگر میں نے نماز پڑھائی، اگر میں نے نماز پڑھائی، کہیں حضور کی امت یہ نہ سمجھ لے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آج اپنی نبوت چلانے کے لیے آ گیا ہے، نہ نہ، آج نماز آپ پڑھیں گے، میں عیسیٰ آپ کے پیچھے نماز پڑھوں گا۔ میرا دل یہ چاہتا ہے، میرے تخیلات کی دنیا میں جا کر یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے امام مہدی آج نماز آپ پڑھیں، میں آپ کے پیچھے نماز پڑھ کر حضور کی پوری امت کے اوپر یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ حضور کی نبوت کے ہوتے ہوئے کسی سچے نبی کی نبوت بھی نہیں چلا گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سچے نبی کی حضور کی نبوت کے ہوتے ہوئے کسی سچے نبی کی نبوت بھی نہیں چلتی، اسی بات سے نہیں چلتی، کسی سچے نبی کی نبوت بھی نہیں چلتی۔ میں کسی جھوٹے کذاب کی نہیں بات کر رہا، سبحان اللہ، میں اللہ کے سچے نبی اور صاحب کتاب نبی کی بات کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ،
इमाम मेहदी नमाज आप पढ़ाएं, मैं आपके पीछे नमाज पढ़कर ये साबित करना चाहता हूँ कि हुजूर की नबुव्वत के होते हुए किसी सच्चे नबी की नबुव्वत नहीं इधर तो हाजी साहब, इधर तो अकेले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे, अकेले तनहा, उधर 1,24,000 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह 1,24,024 थे। मुसल्ले पे कौन थे? शरीयत किसकी थी? तरीका किसका था? नबुव्वत किसकी थी? शरीयत किसकी थी? नमाज कौन पढ़ा रहा था? पीछे कौन? सुभान अल्लाह। मेरे पैगंबर के होते हुए अगर 1,24,000 अंबिया की नबुव्वत नहीं चल सकती तो किसी कज़्ज़ाब दज्जाल काने मलून की चल सकती है? नहीं। मेरे हुजूर ने फरमाया, तवज्जो, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, इमाम मेहदी नमाज आप पढ़ें, मैं आपके पीछे नमाज पढ़कर हुजूर की पूरी उम्मत को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आज हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी नबुव्वत चलाने के लिए नहीं आया, बल्कि हुजूर की नबुव्वत की गुलामी करने के लिए आया। सुभान अल्लाह। हुजूर की नबुव्वत की गुलामी करने के लिए आया है। आज एक मलून कादियानी मिर्जा मलून ये कहता है कि मैं ईसा अलैहिस्सलाम हूं। मिर्ज़ा गाड़े में लानत, मिर्ज़ा गाड़े में लानत। बेशुमार क्या कहता है? मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हूं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा करता है, सिर्फ दावा नहीं करता बल्कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन करते हुए कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो शराबी थे। सिर्फ यहां तक नहीं कहता, वो ये कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने अपनी गलती को छुपाने के लिए एक यूसुफ नज्जार के साथ गलत ताल्लुकात इस्तेमाल किए थे। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, जो अल्लाह के नबी को गाली दे, अल्लाह की नबी की वालिदा मोहतरमा पर इस तरह के घिनौने इल्जाम लगाए, नालत है, बेशुमार लानतें, करोड़ों अरबों लानतें। नालत है। मिर्ज़ा गाड़े में लानत, मिर्ज़ा गाड़े में लानत, मिर्ज़ा गाड़े में लानत। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, इस मिर्ज़ा गुलाम कादियानी मलून ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा किया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जो आसमानों से आएंगे उनका क्या नाम होगा? इस मलून का नाम गुलाम अहमद है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा का नाम मरियम, इसकी माँ का नाम चिराग बीवी। वो बगैर बाप के पैदा हुए, इसके 6 फुट का गुलाम मुर्तजा बाप खड़ा है। वो आसमानों से आएंगे, ये माँ के पेट से आ रहा है। ये मलून कहता है कि मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। मेरे और आपके नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आकर 40 या 45 साल जिंदगी गुजारेंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आकर शादी भी करेंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बच्चे भी होंगे। 45 साल के बाद जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौत होंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तदफीन मदीना तय्यबा रोज़े रसूल के अंदर। सुभान अल्लाह। लेकिन मिर्जा कादियानी मलून कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं और उनकी कब्र कश्मीर के अंदर है। हुजूर ने क्या फरमाया कि उनकी तदफीन कहाँ होगी? मदीना मुनव्वरा में, मदीना तय्यबा रोज़े रसूल। और ये क्या कहता है, कहाँ पे है? कश्मीर के अंदर है। इतना झूठ बोलता है। इस मिर्ज़ा मलून कादियानी ने एक दावा ये किया कि इमाम मेहदी हूँ, एक दावा ये किया कि मैं खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ, एक दावा ये किया कि मुझे देखने वाले सहाबी हैं। मिर्ज़ा कादियानी ने एक दावा ये किया कि मेरी बीवी उम्मुल मोमिनीन है। एक दावा ये किया कि मेरी बेटी सैयदतुन निसा है। एक दावा ये किया कि मेरा घराना अहले बैत है। एक दावा ये किया कि जो मैं बोलता हूँ वो हदीस है। एक दावा ये किया जो मैं लिखता हूँ वो कुरान मजीद है। मिर्ज़ा कादियानी ने एक दावा ये किया, जो मुझे मानते हैं वो मुसलमान है, जो रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ते हैं वो काफिर है।
मिर्ज़ा कादियानी ने यहाँ तक भी कहा जो मुझे नहीं मानता वो कईयों की औलाद है, यहाँ तक भी कहा जो मेरी नबुव्वत का इनकार करे उनके बाद जंगल के सूअर उनकी औरतें कुत्तियों से बदतर हैं, यहाँ तक भी कहा जो मुझे नहीं मानता वो जहन्नमी और दोस्ती है। मेरे दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जो अपने आप को खुदा कहे, अपने आप को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहे, अपने आप को इमाम मेहदी कहे, अपने आप को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहे, अपने देखने वालों को सहाबी कहे, अपनी बीवी को मौल मोमिनीन कहे, अपने घराने को अहले बैत कहे, अपने बोलने को हदीस कहे, अपने लिखने को कुरान मजीद कहे, वो मुसलमान होगा या काफिर होगा? आज ये फितना कादियानियत गली गली, मोहल्ला मोहल्ला, बस्ती बस्ती, करिया करिया, पागल कुत्तों की तरह, मक्कार लोमड़ियों की तरह फिर रहा है और मुसलमानों के ईमान को खराब करने की कोशिश की जा रही है। मुसलमानों के हाथों से रसूलुल्लाह के दामन को छुड़ाने के लिए आज मंसूबा बंदी की जा रही है। आज ये कादियानी दीन इस्लाम को पारा कर रहे हैं। आज ये कादियानी मिर्ज़ा बलून को बतौर मोहम्मद रसूलुल्लाह के पेश कर रहे हैं। आज ये कादियानी असहाब रसूल की तौहीन कर रहे हैं। आज ये कादियानी अंबियाए किराम को गालियां दे रहे हैं। आज ये कादियानी तौहीन आमेज लिटरेचर गली गली मोहल्ला मोहल्ला तकसीम किया जा रहा है। ये सब कुछ मेरी मौजूदगी में हो, मैं भी हुजूर का कलमा पढ़ने वाला हूँ, अपने आप को आशिक रसूल भी कहूँ, अपने आप को मोहब्ब रसूल भी कहूँ, अपने आप को हुजूर का वफादार भी कहूँ, अपने आप को हुजूर का तरफदार भी कहूँ। मेरी जिंदगी के अंदर ये सब कुछ हो रहे और मैं हुजूर की इज्जत के लिए, हुजूर की नामुस के लिए, हुजूर की हुर्मत के लिए, हुजूर के तकद्दुस के लिए, खत्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हुजूर के साथ वफाया करूँ, हुजूर की नामुस के लिए मैदान में न उतरूँ। फिर मुझे डर लग रहा है कल क़यामत के दिन मैं कैसे मुंह से अपने पैगंबर के सामने जाऊंगा, मैं कैसे मुंह से अपने हुजूर के सामने जाऊंगा। इसलिए कि मेरे पास, मेरे और आपके पास हुजूर के अलावा और है क्या? मेरे और आपके पास हुजूर के अलावा और है क्या? आज ये क़यादत ऐसा तशरीफ़ रखिए, आज ये क़यादत मुहाजिराबाद की आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की यूनिट की ये जिम्मेदारान और ये क़यादत दीनी बुजुर्ग और हाजी सईद साहब मुझसे और आपसे एक मुतालबा कर रहे हैं। देखो जिंदगी का कुछ पता नहीं किस वक्त मेरी और आपकी जिंदगी की शाम हो जाए। सांस जो मैंने लिया है वो बाहर आ सकता है भी नहीं, जो बाहर आया है वो अंदर जा सकता है भी नहीं। ये भी पता नहीं कि मैं हाथ से निकल कर घर भी पहुंचूंगा या नहीं। जिंदगी का कुछ पता नहीं। आइए आज मैं इस मकामी हाथ के अंदर बैठकर खत्म नबूवत के उन्वान पर यह प्रोग्राम है, हुजूर की इज्जत और नामूस और खत्म नबूवत के हवाले से मैं और आप जमा हुए हैं। आज मैं इस मकामी हाल में बैठकर कबूलियत की घड़ियां हैं अपने नकाबिरीन के सामने एक आहद करूं, एक तस्दीक़ आहद करूं इंशाअल्लाह। जब तक जान में जान है अपने बावफा नबी की खत्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाअल्लाह। हुजूर की नामूस का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाअल्लाह और हुजूर के बागी और कादियानों का इंशाअल्लाह मुकाबला करते रहेंगे इंशाअल्लाह। मैं क्या बताओ करो फिर इंशाअल्लाह जितना मजमा है कसीर तादाद में यहाँ हाजिर है गयूर मुसलमान बैठे हैं, हुजूर के आशिक और दीवाने और परवाने और मतवाले बैठे हैं, हुजूर के वफादार तरफदार बैठे हैं, हुजूर की नामूस के लिए अपनी जानों को कुर्बान करना ज़्यादा समझने वाले बैठे हैं। इतने बड़े मजमे में से आज मुझे 30 नौजवान चुने। कितने? 30 नौजवान। वो नौजवान जो अभी तक खत्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से हमारे इन साथियों के साथ नहीं जुड़े हुए, वो अपने काम में मसरूफ हैं, तिजारत के अंदर, मुलाज़मत के अंदर, अपने कारोबार में लगे हुए हैं, लेकिन हमारे इस काम के अंदर नहीं जुड़े हुए। वो लोग चाहिए जो जुड़े हुए हैं, वो नहीं चाहिए जो नहीं जुड़े हुए वो चाहिए। 30 नौजवान खड़े होकर हमारी इस क़यादत को ये कहें इंशाअल्लाह आज के बाद हम अपने बावफा नबी की नामूस के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से आपके शाना बशाना खड़े होंगे, कंधे से कंधा मिलाकर, कदम से कदम मिलाकर इंशाअल्लाह पाकिस्तान के आईन और कानून के दायरे में रहकर इंशाअल्लाह इस काम को आगे बढ़ाएंगे। मुझे कितने नौजवान चाहिए? 30। इधर से
माशाअल्लाह का काम करेंगे इंशाअल्लाह। काम को आगे बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। इस क़यादत को कभी तन्हा नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। जब रात को आवाज देंगे तो आओगे इंशाअल्लाह। आवाज दोगे तो आओगे इंशाअल्लाह। आवाज दोगे तो आओगे इंशाअल्लाह। के अंदर बुलाएंगे तो आओगे इंशाअल्लाह। के अंदर बुलाओगे तो इंशाअल्लाह। आएंगे क्या उस काम के लिए इंशाअल्लाह। आप दोस्तों को जज़ाए खैर अता फरमाए मैं एक मर्तबा फिर आप सबको इस कामयाब और बेहतरीन कॉन्फ्रेंस के इनाकात पर मुबारकबाद देता हूँ जज़ाकल्लाह आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपकी जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत ने हर साल लाहौर की सतह पर एक तकरीरी मुकाबला कराती है ताकि हमारी नौजवान नस्ल को मालूमात हासिल हो सके और अपना माफी ज़मीन इजहार करने की ढंग आ जाए, तरीका आ जाए। तकरीरी मुकाबला कराती है। इस मर्तबा ये तकरीरी मुकाबला 11 दिसंबर को बाद नमाज मगरिब आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के मरकज जामे मस्जिद आयशा मुस्लिम टाउन के अंदर मुनक्किद किया जा रहा है। इश्तिहार आपको पहुंच जाएंगे। 2 उन्वान पर यह तकरीरी मुकाबला होगा। ख़त्म नबुव्वत कुरान और अहादीस की रोशनी में। दूसरा, कादियानी और दूसरे काफिरों में फ़र्क क्या है। कादियानी भी काफिर हैं, ईसाई भी काफिर हैं, यहूदी भी काफिर हैं, सिख भी काफिर हैं, हिंदू भी काफिर हैं, बुद्ध मत भी काफिर हैं, कादियानी भी काफिर हैं। उन काफिरों में और कादियानियों में क्या फर्क है। जब ये दोनों काफिर हैं तो इनके अंदर फर्क क्या है। इस मौजू पर 2 उन्वान पर ये गुफ्तगू होगी और इंशाअल्लाह जो पहले नंबर पर आएगा उसको 10,000 रुपया नकदी इनाम और किताबों का एक सेट मिलेगा। जो दूसरे नंबर पर तकरीरी मुकाबले में आएगा उसको 7,000 रुपए नकदी इनाम और एक किताबों का सेट और जो तीसरे नंबर पर आएगा उसको 5,000 रुपए का किताबें मिलेंगी। मैं आप सब साथियों से दरखास्त करूंगा कि आप इस मुकाबले में हिस्से भी लें और सिबात के लिए भी वहां तशरीफ लाएं ताकि आपको पता चले कि आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत किन किन रास्तों पर क्या क्या तरीके अपनाकर अपनी नौजवान नस्ल को ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ लिए तैयार कर रही है। मैं क्या कहूँ इंशाअल्लाह आप तशरीफ लाएंगे। जो मौलाना ने ऐलान फरमाया इसमें दीनी मदारिस के साथ स्कूल और